ईद का दिन था। मैं डेवड़ी के पास खड़ी थी। कुंडी बजी सहन में, उस दम कोई न था। मजीद अंदर आ गया। वो हमारे घर के बुजुर्गों से ईद मिलने आया था। ईद मुबारक कहते उसने मुझे इस अंदाज से छुआ कि गुस्से से भपक उठी। वो मेरा सुर्ख चेहरा भांप कर जल्दी से आगे बढ़ गया। कुछ दिन गुस्सा बरकरार रहा, फिर दिल व जहन में एक अनजानी कसक जागी। ये कसक बढ़ते बढ़ते घाव होती गई। तभी बारिशों का मौसम आ गया। कोयल की कूक के साथ ये कसक भी बरहा की होक बनकर कानों को छीदने और दिल को कुरीदने लगी। रूह को बेकुल और तन को अंगारा करने लगी। फिर तो मन पागल ने मेरी एक ना मानी। अरमानों की भीगी चादर ओढ़ कर मैं रात की स्याही में छुपती छुपाती मजीद की बैठक के दर पर दस्तक देने जा पहुंची। उसका घर हमारे घर से मिला हुआ था और उसकी बीवी मेके गई हुई थी। वो घर में अकेला था और मैं इस समय सारे जहां में अकेली थी। हम दोनों मिले। वो भी शायद इसी दिन की राह देख रहा था। उसने अपनी शादी से पहले मुझसे शादी की कसम खाई थी, मगर माँ के दबाव में उनकी भांजी से ब्याह रचा लिया। कसम भुला दी और मेरी मोहब्बत लूली लंगड़ी हो गई। आज मगर जैसे मेरी माजूर मोहब्बत को पर लग गए थे। आखिर इस किस्म का एक बार तो उसे ताना देती जिसको उसने खुद खाया और फिर खुद झूठा कर दिया। पहले तो मैंने उसको खूब जली कटी सुनाई और बेवफाई के तानों से कलेजा छलनी किया। वो चुप सुनता रहा। फिर जब आंसुओं की धारा में सब शिकवे धुल गए तो हमने आलम बेदारी में ही आलम बाला की सैर कर ली। हमारी मोहब्बत का किस्सा 2-4 दिन का नहीं, 10 बरस का था। अब मैं ना चाहते हुए भी उसके पास जाने लगी। अपने कदमों पर इख्तियार न रहा। बुझी हुई राख को कुरीद कुरीद कर हम चिंगारियों को फिर से फूंके मारें तो मोहब्बत का शोला जाग उठा। किस्सा मुख्तसर, अपने वजूद की तमाम तर रानाइयों और चाहतों के हाथों पाकीज़गी की बेदाग चादर को परे डालकर मैं उसकी हो गई। मुलाकातें रोज होने लगी। घर वालों का खौफ और दुनिया का धड़का जाता रहा। हम उन हदों को छूए कि जिसकी इजाजत मुआशरा नहीं देता। वो मेरी मोहब्बत में सियाना बन गया और मैं उसकी चाहत में अंधी हो गई। मोहल्ले में वो एक शरीफ नौजवान समझा जाता था, मगर उसी शराफत के लुबादे को ओढ़कर वो अब रातों को भी मिलने लगा। मैं उसी को इल्जाम क्यों दूं? दिले नादां पर किसका इख्तियार? भीगी रातों बरसती बारिशों में ये मैं ही थी जो उसका दर खटखटाया करती थी। उसकी माँ दवा खाकर मदहोश पड़ जाती और बीवी रूठ कर मैके जा बैठी थी। अपने जलते वजूद की तपिश की ताब न लाते हुए वो बरसती बारिश में गली में निकल आता तो मैं भी आखिर इंसान थी। मोहब्बत के जज्बात जब अलाव का रूप धार लें तो खुद को संभालना महाल होता है। मैं ही सुलगती हुई घर की दहलीज पार कर लेती तो वो क्या करता? मुझे धक्का देकर तो वापस ना कर सकता था। अंजाम से नजरें चुरा ली। मैंने बहुत बार बाप की इज्जत और खुद को जान पर खेल कर रात के अंधेरे में सरहद पार की, जिसको बाबल की दहलीज कहा जाता है। और उसने एक बार फिर कसम खा ली कि कुछ दिन ठहरो, मैं बीवी से तलाक के फैसला को निपटा लूं। ये बिरादरी का मामला है और मेरी गर्दन इस हिस्से से बुरी तरह फंसी हुई है। तुमसे जल्द शादी कर लूंगा। एक बार फिर उसने सुनहरा ख्वाब दिखाया और एक बार फिर मैं उस ख्वाब के सुनहरेपन में जकड़ी गई। अंजाम से हम गाफिल थे, अंजाम हमसे गाफिल ना था। जब उसने आंखें दिखाई मैं थर थर कांपने लगी। मजीद से मिन्नत की कि इस आने वाली घटना से निजात ना मिली तो मैं मर जाऊंगी। क्या माँ बाप को मुंह दिखाऊंगी? उसने कहा, डरो नहीं, मैंने कसम खाई है, एतबार करो और ममता का दिल ना कुचलो। मैं तुमसे शादी करने पर तैयार हूँ। और फिर क्यों कोई खून नाहक अपने सर लेती हो?
راز آشکار ہوتا ہے تو ہونے دو، ہر طرح کے حالات کا میں ذمہ دار ہوں، اس کہانی میں میرا نام آنے دو، تمہارے گھر والوں کو مجھ ہی سے شادی کیے بنے گی، نہیں کریں گے تو کیا کریں گے، وہ تعلیم یافتہ ہیں، ان کو تمہاری جان اور اپنی آن پیاری نہیں، اب یہ کام تو تم ہی کو کرنا ہے، اپنی ماں کو اعتماد میں لو، ورنہ میں تو تمہارے باپ کا در کھٹکھٹا کر یہ نہیں کہنے والا کہ جلدی سے لبنہ کی شادی مجھ سے کر دو، ورنہ تمہارے ناموس کا تاج محل تمہارے سر پر گرنے والا ہے۔ اف، کیسی مشکل میں ڈال دیا تھا مجید نے مجھے، دل تو میرا بھی یہی چاہتا تھا کہ خود کو حالات کے حوالے کر دوں، تقدیر کے ہاتھوں میں دکھوں کا مگر بہت بھاری خنجر بھی تھا، اور میں دکھوں کے خنجر کو دل میں اتار کر بھی محبت کی مالا گلے میں ڈالنا چاہتی تھی، اپنے دامن میں چاہت کا پھول ڈال کر دل کے تال پر رقص کناں آرزوؤں کی پینگ میں جھولنا چاہتی تھی۔ ہمت کر کے ماں کو راز بتا دیا، وہ کلیجہ تھام کر رہ گئی، اب وہ موڑ آ چکا تھا کہ تدبیر سے بھی تقدیر کی سیاہی نہ دھل سکتی تھی، والد کو ہمراز کرنے کا حوصلہ ماں میں نہ تھا، اور خاندان کے ماتھے پر میرا یہ راز کلنک کا ٹیکا بن کر لگنے والا تھا۔ ایسے میں دادی نے ہمت کی اور میرے والد کے غصے کو قابو کر کے ان کو راہ سجائی کہ حل موجود ہے، خواہ مخواہ اترانے کی ضرورت نہیں ہے، کالک لگ چکی، اب ہر صورت سورج نکلنے سے پہلے اس کو دھونے کی کوشش کرو، ہوش مندی کا تقاضا یہی ہے کہ مجید کا گلا جا پکڑو، اور وہ تمہاری بیٹی کو قبول کرنے پر راضی ہے تو قاضی بلا لو۔ والد صاحب نے ایسا ہی کیا اور اعلان کر دیا کہ نکاح میں نے مجید سے کر دیا تھا، اب رخصتی ہو گئی۔ یہ سن کر سبھی عزیز سکتے میں آ گئے، مجید کی بیوی کو بھی اس کے میکے خبر ہو گئی، وہ اپنے روٹھے رہنے پر لعنت بھیج کر بلکنے لگی، اب وہ 8 آنسو روتی تھی، اور میں نئی نویلی دلہن بن کر اس کی مہکتی سیج پر چڑھ بیٹھی تھی۔ وقت مقررہ پر چاند سا بیٹا پالنے میں آ گیا تو ساس بھی ہر غم بھلا کر پوتے کے پالنے کو چاؤ سے جھلانے لگی۔ اب مجید کی پہلی بیوی کے میکے والوں کو تو آیا، جو منتوں سے نہ مانتے تھے، خود ہی بیٹی کو مجید کے در پر لائے اور گھر میں دھکیل کر پہنچا دیا، بیٹی سے کہہ گئے کہ مرو یا جیو، اب تمہارا گھر یہی ہے اور مجید ہی شوہر ہے، ایک اور شادی کر لے یا 3 کر لے، مرد کو 4 کی اجازت تو ہے، جو مرتی کیا نہ کرتی، جو رانی تھی وہ رعایا بن کر رہنے لگی، اور میرا حکم گھر پر مہارانیوں کی طرح چلنے لگا کہ جس کو پیا چاہے وہی سہاگن۔ مجید کے گھر والے اب میرے سامنے دبی زبان سے بات کرتے تھے اور سر جھکا کر چلتے تھے، اس کی بیوی ٹھنڈی آہیں بھرتی تھی، پھر ان آہوں کو مجید کے ڈر سے دل ہی میں گھونٹ لیتی تھی، مجھ سے مگر زیر لب کہتی تھی، گھر کی مالکن بن گئی ہے تو کام بھی سنبھال، تب میں جواب دیتی کہ تو نے تو خود اپنے راج پاٹ کو لات ماری، کیوں اتنے دنوں روٹھ کر میکے جا بیٹھی تھی اور اپنے میاں کو اکیلا چھوڑ گئی تھی، اب میں ہوں مالکن، میں نے راج پاٹ سنبھالا ہے تو راج کو کاج سے کیا نسبت، تب ساس کو دکھ ہوتا، کہتی مل جل کر شرافت سے رہو، ورنہ کیا یہ سانجھے کی ہنڈیا ہے، یوں ہی رہی تو بیچ چراہے میں پھوٹے گی، بہتر ہے کہ اپنی بھانجی کو میکے بھجوا دو، مجھ سے اس کا یہاں رہنا برداشت نہیں ہوتا، بیٹی لبنہ کیا تم کو خوف خدا نہیں، مگر اس کی لاٹھی بے آواز ہے، غرض اس تو میں گھر کا وہ حال ہوا کہ تو بھی رانی میں بھی رانی، کون بھرے پنگھٹ کا پانی، وہ گھر کا کام نہ کرتی تو مجید سے پٹتی، رو رو کر فریاد کرتی، یہ موری کی اینٹ کیوں چوبارے لگی، تو اپنی کرنی آپ ہی بھوگی، میں کیوں تیرا کیا بھگتوں، میں جواب دیتی تو وہ گرہ لگاتی، تب مجید پاؤں سے جوتا کھینچ اس کو دے مارتا کہ کہاں تو میرے دل سے اتری ہوئی اترن، اور کہاں یہ میرے من کی رانی، کہاں راجہ بھوج، کہاں گنگوا تیلی کہ تو خود کو لبنہ سے ملاتی ہے، اب تو اس کے منہ کو آئی تو چٹیا سے پکڑ کر چلتا کر دوں گا، گھر سے جب مجید میری سوتن کو پھٹکارتا میں پھول کر
कप्पा हो जाती और अपनी कामयाबी पर खेल उठती। अब नीली छतरी वाले को ताव आया, उससे ये जुल्म का तमाशा देखा ना गया। उसने फरिश्तियों को इशारा किया, उन्होंने परों को फड़फड़ाया और इस आवाज ने हजरत इजराइल को मुतवज्जे किया। साथ मेरी बदबख्ती भी जाग पड़ी। मजीद लाहौर जा रहे थे कि सक्खर के पास रेल के हादसे में फौत हो गए। मौत ने इस हस्ती को हम दोनों औरतों के दरमियान से उचक लिया जो वजह अनाद बनी थी। मुझको मेरी सोतन अपनी सेज पर से धक्का न दे सकी, मगर मौत ने ये वारकारी कर दिखाया। हमारे इलाके में खुली छुट्टी थी, हर आदमी को आज़ादी थी कि चाहे इंसाफ न कर सके फिर भी जितनी भेड़ें चाहे पाल ले, निकाह में चाहे 10 रख ले, मगर इनके हकूक की परवाह किसको है। वो तो अपने रब के पास चले गए, मगर मैं बेवगी की सफेद चादर ओढ़कर 2 बेटों के साथ बूढ़े माँ बाप की दहलीज पर वापस आ गई। मेरी सोतन उनकी रिश्तेदार थी, बिरादरी उसके दुख सुख की जिम्मेदार थी। मकान सास के नाम था, वो मेरी सोतन को मिला और हर शय पर उसी का कब्जा हो गया। वो 11 भाइयों की बहन थी, जबकि मेरा एक ही भाई था, वो भी 13 बरस का। अब अब्बा कहते थे, बदबख्त, अगर गलत रास्ते ना चली होती तो आज इतनी बड़ी सजा ना मिलती। मैं तो मर जाऊंगा, जाने बाद को तेरे बच्चों का क्या होगा। और मैं दिल ही दिल में चुपके चुपके कहती थी कि आपको सजा मिली कि सीधे स्वभाव मजीद को रिश्ता ना दिया और मुझसे गलती हो गई। लेकिन मुझको सजा सोतन से बुरा बर्ताव करने के कारण हो गई। मैंने उसका दिल जलाया, गरूर किया। अल्लाह ने इस गरूर की ऐसी सजा दी कि ना शोहर रहा और ना गरूर रहा। घर से भी निकाल